अस्सलाम वालेकुम और आप देख रहे हैं हमारा चैनल। नाज़रीन मोहतरम, ये 2050 की दुनिया होगी। यहाँ वो सब कुछ हकीकत से बढ़कर हकीकत होगा, जो दर हकीकत नामुमकिन होना एक नामुमकिन सी बात है। यहाँ वो सब देखा जा सकता होगा जिसके बारे में एक आम इंसान सोच भी नहीं सकता। हमारे हाथों में मौजूद स्मार्टफोन और LED टेक्नोलॉजी, ये सब कुछ एक आई लेंस में जम होकर गायब हो चुका होगा, जिसके बाद वर्चुअल और रियल वर्ल्ड में फ़र्क ख़त्म हो जाएगा। मौजूदा दिनों में त्योहारों पर की जाने वाली लाइटिंग का रिवाज है, मगर 2050 में आई लेंस आपको ऐसे प्रीसेट ग्राफिक्स देंगे कि ईद के दिन हर शख्स अपनी मर्ज़ी के मुताबिक दुनिया को सजा हुआ देख सकेगा। हमारी ईदों में हमसे बिछड़ जाने वाले भाई बहन शामिल नहीं होते, लेकिन कमाल ये होगा कि 2050 की ईद कोई ऐसी वैसी ईद नहीं होगी। उस ईद में इलामा इकबाल, कायदे आज़म और फातिमा जिन्ना समेत क़याम पाकिस्तान की पूरी लीडरशिप हमारे साथ मौजूद होगी। दूसरी जानब भारत में कबीर सिंह, भगत सिंह और यूरोप में जॉर्ज पंजम वगैरह सब जिंदा हो चुके होंगे। यहाँ ये कहना मुनासिब होगा कि हशर से पहले ही एक हशर बर्पा होगा। लोग उन हसीनाओं से भी इश्क कर चुके होंगे जो हज़ारों साल पहले मर चुकी होंगी, लेकिन अब जिंदा होकर एक बार फिर इस सियारे पर ज़ाहिर हो चुकी होंगी। और ये औरतें पहले किसी जागीरदार या किसी बादशाह की बीवियां रह चुकी होंगी, लेकिन 2050 में वो अपनी रज़ा से किसी आम इंसान के साथ रहती होंगी। ज़िंदगी और मौत का फ़र्क बिल्कुल बदल चुका होगा। अब आप सोचेंगे कि ये कोई हरकत करती हुई तस्वीरें होंगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये बाकायदा पूरी शख्सियात होंगी जिनसे आप न सिर्फ बात कर सकेंगे बल्कि तालीम की इन गुत्थियों को सुलझा भी सकेंगे जो आज तक नहीं सुलझ सकी। हमारे बाप दादा भी जिंदा होकर हमारे साथ मौजूद होंगे। नाजरीन मोहतरम, ये सब सुन के आप काफ़ी हैरान हुए होंगे कि ये सब कैसे हो सकता है। आज की इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में बताएंगे, जिसके बारे में सुनकर ही आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि दज्जाली टेक्नोलॉजी आने वाले दिनों में कैसे कैसे हश्र बर्पा करने जा रही है। ताहम आगे बढ़ने से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अहदीस में बयान किया गया है कि क़यामत से पहले दज्जाल मुर्दों को ज़िंदा करने के शोबते दिखाएगा। अगर उस दज्जाल की बात टेक्नोलॉजी पर मुनहसर है तो फिर हम इस मौजू पर बात करेंगे कि किस तरह एक मरे हुए इंसान को उसकी मेमोरी समेत दोबारा जिंदा किया जा सकता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस 21वीं सदी की वो इनकलाबी इजाद है जो आने वाले सालों में कई अहम मिशंस पर इस्तेमाल होगी। वो चाहे हज़ारों साल पहले पुराने स्क्रिप्ट पढ़ने का मिशन हो या कब्रों से हड्डियों से डाटा निकालने की तैयारी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारी इस काम में भी खूब मदद करेगी। हम नहीं जानते कि डॉक्टर इलामा इकबाल किस तरह मुस्कुराते थे, भगत सिंह किस तरह मुस्कुराते थे, लेकिन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तमाम पुरानी तस्वीरों में जैसे जान डाल देगी। हम तारीख के भूले बिसरे किरदारों को भी पलक झपकते ही देख सकेंगे। आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी का ये कारनामा शायद अभी छोटा है, इसका असल कारनामा कुछ और है। दरअसल कबल मसीह से लेकर आज तक जितने भी लोग गुजरे हैं उनकी तस्वीर पेंटिंग्स की सूरत में हमारे पास मौजूद हैं। 16वीं सदी में जितने बादशाह गुजरे उन सब की बेगमात की तस्वीर, ये सब भी हमारे पास पेंटिंग की सूरत में मौजूद है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इस डाटे को प्रोसेस करने के बाद इनके चेहरों की असल तस्वीरें हमारे सुपुर्द करेगी, जिससे हम जान सकेंगे कि पेंटिंग्स से हटकर वो लोग असल में कैसे दिखाई देते थे। क्या आप इन तस्वीर को देखकर कह सकते हैं कि ये कैमरे की बनी हुई नहीं है? ये लोग 21वीं सदी से पहले ही इस दुनिया से जा चुके हैं। प्यारे दोस्तों, अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ हमारा दूसरा दौर शुरू हुए अभी चंद साल ही हुए हैं, लेकिन 2050 तक ये टेक्नोलॉजी शायद इंसानी अकल को मात दे दे। ये भी मुमकिन है कि इंसानी अकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर ही गुम होकर रह जाए। आने वाले वक्त में ये टेक्नोलॉजी आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी पर्सनैलिटीज़ की एक अलग दुनिया बनाने वाली है।
یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ شخصیت جو آج سے کئی سو سال پہلے اس دنیا سے جا چکی ہے، اس سے یہ آرٹیفیشل ٹیکنالوجی پرسنالٹی کتنا ملتی جلتی ہوگی، یعنی اس کا وہ ڈیزائن جو قدرت نے ڈیزائن کیا ہوگا آرٹیفیشل ٹیکنالوجی سے کتنا ملتی جلتی ہوگی۔ اور دوسرا اہم سوال یہ ہے کہ آرٹیفیشل ٹیکنالوجی کو یہ سب ڈیٹا کہاں سے ملے گا؟ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ انسان ایک میموری چپ ہے، اس میں لاتعداد یادوں کے کئی سلسلے موجود ہیں جو اس کے دماغ سے ہوتے ہوئے اس کے ڈی این اے تک پہنچتے ہیں۔ سائنس کا کہنا ہے کہ ایک انسان اپنی تمام زندگی میں جو بھی کرتا ہے اس کی تمام معلومات اس کے ڈی این اے ڈیٹا سٹور میں جینیٹک کوڈ کی صورت میں محفوظ ہو جاتی ہے۔ اگر قبر میں دفن ان ہڈیوں سے ان جینیٹک ڈیٹا کو لے کر ان کو ڈیجیٹل ڈیٹا میں بدلا جائے تو ہم صدیوں پہلے مرے ہوئے انسان کو سائنسی طور پر زندہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اب آپ یہ سوچیں گے کہ انسان کی 70 سالہ زندگی گزرنے کے بعد کیا اس کی زندگی کا کوئی دوسرا ثبوت رہ جاتا ہے کہ وہ اپنی زندگی میں کیا کچھ کر کے گیا؟ قدرت جس سسٹم کے ذریعے آپ کے ہاتھ پاؤں اور جسم کے ہر اعضاء سے گواہی لے گی، وہ سسٹم اس قدر پاورفل ہے کہ ہمارے پاس اتنے پاورفل ڈیٹا سسٹم ہونے کے باوجود ہم اس سسٹم کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ قدرت نے جس انسانی ڈی این اے میں انسان کا پورا ڈیٹا رکھا ہوا ہے، یہ انسان کے بنائے ہوئے ڈیٹا سٹوریج سے 3000 گنا زیادہ پاورفل اور 1000 گنا زیادہ پیچیدہ ہے، جس میں موجود ڈیٹا کو پرواہ نہیں کہ وہ صدیوں مٹی میں دفن رہے یا کسی اور جگہ پر۔ یہ ساری معلومات ڈی این اے میں موجود ہڈیوں میں پیچیدہ ہوتی ہے، جس کو آج کا انسان بھی ڈیکوڈ نہیں کر پایا۔ دراصل انسان ہڈیوں میں موجود ڈی این اے کی معلومات کو ابھی صحیح طرح سے سمجھ ہی نہیں پایا، جبکہ خالق کل روز قیامت میں ہماری ہڈیوں میں سے ہماری زندگی کی فلم کو اسی طرح سے باہر نکالیں گے جیسا حقیقت میں سب کچھ رونما ہو رہا ہو۔ ڈی این اے میں سٹور ہونے والی فلم انسان کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے، کیونکہ جینیٹک کوڈنگ ڈیجیٹل کوڈنگ سے 1000 گنا زیادہ مختلف ہوتی ہے۔ مستقبل میں یہ ٹاسک آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو دیا جائے گا، جو قبروں میں موجود انسانی زندگیوں کی تحریروں کو نکال لے گا اور 70-80 سالہ زندگی کی تحریر کو ان کی حرکت کردہ تصویروں کے ساتھ ملا کر مکمل آرٹیفیشل انٹیلیجنس پرسنالٹی ڈیولپ کرے گا۔ یعنی یہ بھی ممکن ہے کہ کل کو امت کی ایک نئی طرز کی تربیت کے لیے ایک بار پھر سے موجود ہوں، یا پھر قائد اعظم قوم کی ایک بار پھر سے تربیت کے لیے حاضر ہوں۔ اس کام کے لیے 2 چیزیں بہت اہمیت کی حامل ہوں گی، جن میں سے پہلی 5G ٹیکنالوجی ہے، جبکہ دوسری چیز آئی لینز ہے۔ یہ آئی لینز اس لیے ضروری ہے تاکہ آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس پرسنالٹی کو آپ کہیں بھی استعمال کرنے کی صلاحیت حاصل کر سکیں۔ لینز کے ذریعے صرف ایک کلک کرنے پر آپ کے دادا نانا یا جو بھی اس دنیا سے جا چکے ہیں وہ آپ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے۔ دوسری جانب 5G ٹیکنالوجی اس لیے ضروری ہے کیونکہ یہ پرسنالٹی ورچوئل ہوگی اور اس کا کہیں دور ایک مین سرور موجود ہوگا، اس پر پروسیسنگ کر کے یہ پرسنالٹی آپ کے پاس پہنچے گی۔ اس کے لیے آپ کو ایک 5G اور تیز ترین انٹرنیٹ کی ضرورت محسوس ہوگی۔ یوں یہ دجالی ٹیکنالوجی کچھ بھی ممکن بنا دے گی۔ لیکن آخر میں ایک سوال یہ ہے کہ کیا انسان یہ ٹیکنالوجی ایجاد کر پائے گا؟ اور کیا ایک مرے ہوئے انسان کے ڈی این اے کو ڈی کوڈ کیا جا سکے گا؟ اس کا جواب آپ دوست بھی کمنٹس میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔